अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो हम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। कल वफाकी बजट पेश किया गया जनाब, उसके ऊपर जो है वो बात करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं। कौन सी चीज़ें सस्ती की गई हैं इसके ऊपर भी बात करते हैं, कौन सी चीज़ें महंगी की गई हैं इसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब एहतजाज करने जा रही है और उस एहतजाज के ऊपर भी 2-3 मुख्तलिफ किस्म के जो है वो बयानात सामने आए हैं, उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। और भी इंटरेस्टिंग खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले मेरा ख्याल है आगाज़ कर लेते हैं। वफाकी बजट आप जानते हैं कल पेश किया गया और उसके बाद वहाँ पर अपोजिशन की जानिब से जो है वो बड़ा शोर मचाया गया। और ये अच्छा, मैंने अमूमन आज तक कभी भी इस तरह से नहीं हुआ कि जब भी वफाकी बजट पेश किया गया हो तो अपोजिशन ने जो है वो शोर ना मचाया हो, खा वो PTI की हुकूमत भी हो तो नून लीग ने जो है वो उस वक्त शोर ही मचाया है। अच्छा, एक वीडियो जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है उमर अयूब साहब की, जो अपोजिशन ऑफ द लीडर हैं। वो जिस तरह से शोर मचा रहे थे या जिस तरह की वो हरकतें कर रहे थे, तो वो उनकी वीडियो जो है वो काफ़ी बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। अच्छा, नॉर्मली जब हम देखते हैं ना तो अपोजिशन लीडर जो है वो बड़े खामोश होकर बैठे रहते हैं सीटों के ऊपर, बाकी जो होते हैं ना वो शोर वगैरह मचाते रहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो जिस तरह से उमर अयूब साहब शोर मचा रहे थे या जिस तरह से वो जो हरकतें कर रहे थे वो देखने में बज़ाहिर नहीं बड़ी अजीब लग रही थी। लेकिन खैर वो उनका एहतजाज का हक है, एहतजाज वो कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी ने जनाब बजट 2025-26 जो है उसे मुस्तरद कर दिया है। एलामिया के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत जाली है, बजट पेश करने का इख्तियार नहीं है। उन्होंने बजट को IMF बजट जो है वो करार देते हुए तस्लीम करने से जो है वो इनकार कर दिया। एग्जैक्टली यही इल्जामात जो है वो जब PTI की हुकूमत होती थी तो नून लीग लगाती थी कि जनाब ये IMF का बजट जो है वो पेश किया गया है। एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि जब आप IMF के प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं या IMF के प्रोग्राम में होते हैं तो ज़ाहिर बात है IMF जो है वो अपना असर व रसूख इस्तेमाल करता है। अब वो PTI के दौर में भी किया गया है और वो नून लीग के दौर में भी किया जा रहा है। अब वो गलत है या सही है, एक मुख्तलिफ डिबेट है। खैर, एक डेवलपमेंट जनाब ये हुई है। और इसके अलावा अब आ जाए जनाब वफाकी बजट के ऊपर कौन सी चीज़ें, ज़ाहिर बात है अमूमन लोगों का एक ही सवाल होता है कि कौन सी चीज़ें सस्ती की गई हैं और कौन सी चीज़ें जो है वो महंगी की गई। मैं तफसील से आपको बता देता हूँ कि किन किन चीज़ों के ऊपर टैक्सेस लगाए गए हैं, कौन सी चीज़ों में कमी आएगी, कौन सी चीज़ें महंगी होंगी। हुकूमत ने जनाब सोलर पैनल्स, गाड़ियों, इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत, कपड़े, दरामदी चॉकलेट्स, कॉफ़ी, बिल्लियों की खुराक और हर किस्म की ऑनलाइन शॉपिंग पर टैक्स आयद करने की तजवीज़ दे दी है। वफाकी बजट में 850 सीसी तक गाड़ियों और दरामदी सोलर पैनल्स पर 18% सेल टैक्स आयद किया जाएगा। बेसिकली हुकूमत जो है वो सोलर इंडस्ट्री को डिस्करेज करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि लोगों ने पिछले 1-2 साल में अगर हम देखें तो लोगों ने इतने ज़्यादा सोलर्स लगाए, ज़ाहिर बात है वो जो उनकी बिजली थी वो तो अब कोई खरीद नहीं रहा, लोग सोलर पैनल्स की तरफ मूव कर रहे हैं। तो उसके ऊपर जो है वो हुकूमत ने अब 18% टैक्स लगा दिया, मतलब महंगा उसको और कर दिया गया एक तरह से, अगर आप उसको वैसे देखें तो। इसके अलावा डिजिटल इनवाइसिंग के तहत इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत पर 0.25%, जबकि कपड़ों की खरीदारी पर 2% विद होल्डिंग टैक्स आयद कर दिया गया ऑनलाइन शॉपिंग के ऊपर। और इसके ऊपर कहा गया कि जी दरामदी सब्जियां, फल, जिंदा जानवर, गोश्त, दालें, वार्निश, पॉलिश पर दरामदी ड्यूटियों में कमी कर दी गई है, जिससे ये अशिया सस्ती हो जाएंगी। ई-कॉमर्स पर 18% सेल्स टैक्स लागू हो गया है, जिसके जरिए हर किस्म की ऑनलाइन शॉपिंग महंगी हो जाएगी। और ई-कॉमर्स की ट्रांजैक्शंस पर कोरियर कंपनियां क्रेडिट कार्ड विद डेबिट कार्ड के जरिए रकम वसूल करने वाले बैंक और दीगर इदारे बतौर विद होल्डिंग एजेंट्स अशिया की तरसील के वक्त रकम की वसूली के साथ 18% सेल्स टैक्स वसूल करके FBR को जमा करवाएंगी। मतलब मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ पे दुनिया जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग की तरफ जा रही है और चाहती है कि फिजिकल शॉपिंग ना करनी पड़े और ऑनलाइन शॉपिंग करनी पड़े। हमारे यहाँ पर जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग के ऊपर भी जो है वो अब टैक्स लगा दिया गया है कि अब अगर आप कोई भी चीज़ ऑनलाइन खरीदते हैं तो उसके ऊपर भी जो है वो आपको 2% टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। चाहिए तो ये इनको करना तो ये चाहिए था कि अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं और आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करते हैं तो आपको जो है वो मजीद डिस्काउंट दिया जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ पर जो है वो उसको मजीद महंगा कर दिया गया है और यहाँ पे यही किया गया है कि ऑनलाइन शॉपिंग को डिस्करेज किया गया और कुछ भी नहीं किया गया, उसके ऊपर जो है वो टैक्स लगा दिया गया। इसी तरह टिकटॉक, सोशल मीडिया, यूट्यूबर, फ्रीलांसर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर समेत हर किस्म के डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर नशर होने वाले इश्तिहारात की आमदन की तफसीलात भी हर 3 माह बाद FBR को जमा करवाई जाएंगी। तो एक डेवलपमेंट जो है वो ये भी इसके अंदर जो है वो की गई है। ओवरऑल अगर बजट को देखा जाए तो जो वजीर खजाना थे उन्होंने तो हुकूमत की बड़ी तारीफ की थी और मैं बरता हैरत में था कि इतनी तारीफ वो उनकी कर रहे हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इसमें गरीब आवाम के लिए कुछ नहीं निकलता। अगर आप देखें तो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा हुआ है और दूसरा अगर आप जाएँ तो पेंशन्स में इजाफा किया गया 10%, लेकिन गरीब के लिए जो है वो मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पे कुछ निकला है।
اور آپ کے سامنے ہیں چیزیں. اگر آپ آن لائن شاپنگ کرنے جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو 2% اب ٹیکس دینا پڑے گا. اور اگر آپ دوسرا فری لانسر ہیں یا ای کامرس کر رہے ہیں یا آپ کسی کوریئر کمپنی میں ہیں تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کو 18% جو ہے وہ اب ٹیکس دینا پڑے گا. تو سولر پینلز کے اوپر بھی 18% ٹیکس عائد کر دیا گیا. مطلب ایک طرح سے دیکھیں تو غریب عوام کے لیے اس میں سے جو ہے وہ کچھ نہیں نکلتا, لیکن حکومت کہتی ہے کہ یہ جی عوام دوست بجٹ ہے. خیر ایک ڈیولپمنٹ جناب یہ ہوئی ہے. اس کے علاوہ طارق جمیل صاحب انہوں نے ایک وضاحت دی ہے جناب, اور انہوں نے لکھا ہے, ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا ہے کہ وضاحت مولانا طارق جمیل صاحب کی کسی تقریر کو نہ کسی سیاسی جماعت نے روکا ہے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی عمل دخل ہے. یہ ایک اندرونی تبلیغ والوں کی نااہلی کا معاملہ ہے. تمام ولاگرز اور یوٹیوبر سے گزارش ہے کہ غیر مصدقہ باتوں کو پھیلانے سے گریز کریں. بس جا کے چیک کیجئے گا یہ پچھلے 3-4 دنوں میں جو لونڈے لپاڑے جن کو میں کہتا ہوں نا, انہوں نے طارق جمیل صاحب کے نام کے اوپر کیا کیا منجن بیچا ہے, کیا کیا چیزیں بیچی, بس جا کے آپ چیک کیجئے گا. انہوں نے خود وضاحت کر دی کہ انٹرنلی کو تبلیغ کا معاملہ ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ان کو تقریر کرنے سے روکا گیا. لیکن لونڈے لپاڑے ہمارے یہاں پہ آپ جانتے ہیں اچھل کے بتاتے ہیں, اور ہر چیز کو جو ہے وہ ایک ہی چیز کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیتے ہیں. خیر اس کے علاوہ جناب ایک اور وضاحت بھی آئی ہے, اور وہ آئی ہے بیرسٹر گوہر صاحب کی جانب سے. اور ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ جناب آرمی چیف جو ہے وہ امریکہ گئے ہوئے ہیں اور پی ٹی آئی نے جو ہے وہ وہاں پر احتجاج کی کال دی ہوئی ہے. 14 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف نے امریکہ میں جو ہے وہ احتجاج کی کال دی ہے, تو آپ اس کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں؟ بیرسٹر گوہر صاحب سے سوال کیا گیا, تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی نے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی, نہ پی ٹی آئی کرتی ہے. باہر ملکوں میں کچھ لوگ کچھ کرتے ہیں, یہ ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے. صحافی نے سوال کیا کہ آپ ان کو اون نہیں کرتے, تو اس کے اوپر بیرسٹر گوہر نے جواب دیا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے نہ کوئی پریس ریلیز جاری کی گئی ہے اور نہ ہی پی ٹی آئی نے کسی کو کہا ہے کہ آپ احتجاج کریں, اس لیے ہماری طرف سے اور پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی کال نہیں ہے. اب بیرسٹر گوہر صاحب کی باتوں سے 2-3 چیزیں جو ہے وہ سامنے آتی ہیں. ایک تو بیرسٹر گوہر صاحب میں اگر اتنی تپڑ ہے تو ظاہری بات ہے جنہوں نے امریکہ میں احتجاج کی کال دی ہے ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیں, ان کو جو ہے وہ شو کاز نوٹس جاری کریں کہ آپ لوگوں نے پارٹی کی اجازت کے بغیر کیسے احتجاج کی جو ہے وہ کال دے دی ہے. اور دوسری چیز اس سے جو پتہ لگتا ہے کہ آپ اب تو صاف ظاہر ہو رہی ہیں نا چیزیں کہ پارٹی کے چیئرمین کو نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ امریکہ میں احتجاج کرنے جا رہی ہے. تو اس سے ایک چیز ظاہر ہوتی ہے کہ پارٹی میں جو ہے وہ دھڑے موجود ہیں, اور 2 دھڑے ہیں, ایک پاکستان تحریک انصاف پاکستان ہے اور ایک پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ امریکہ ہے, یا باہر والا جو لاٹ ہے سارا یہ لوگ ہیں, اور ان کی آپس میں بالکل نہیں بنتی. دونوں جو ہے وہ مختلف ڈائریکشنز کے اوپر چل رہے ہیں. یہ آپ کے سامنے اب چیزیں آ رہی ہیں. اور تیسری چیز آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ وہ پارٹی کے چیئرمین سے اجازت تک لینا انہوں نے گوارا نہیں کیا کہ ہم لوگ جو ہے وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں, کہ آپ کی اجازت ہے, یا آپ کو بتایا بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. عجیب سی جو ہے وہ گڑمس مچی ہوئی ہے. اچھا اس کے اوپر علیمہ خان صاحبہ کا جو بیان ہے نا وہ بھی آپ ذرا دیکھیے گا. ان سے سوال کیا گیا وہاں پر, ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ جی آرمی چیف امریکہ جا رہے ہیں تو وہاں پہ سجاد برقی صاحب نے احتجاج رکھا ہوا ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ اس کا امپیکٹ یہاں پر نظر آ رہا ہے؟ تو آگے سے انہوں نے کہا کہ جی احتجاج کو آپ ایسا سمجھتے ہیں, احتجاج تو جو ہے وہ آپ کا آئینی حق ہے اور آپ کہیں پر بھی چلے جائیں تو احتجاج تو کر سکتے ہیں. ایک طرح سے جو ہے وہ سپورٹ کر رہی تھی. اور بیرسٹر گوہر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرا تو اس سے جو ہے وہ کوئی تعلق ہی نہیں ہے. آگے سنیے گا. صحافی نے سوال کیا کہ آرمی چیف کے خلاف تو نہیں ہوتا, سیاسی لوگوں کے خلاف ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ کس نے کہا کہ کسی کے خلاف بھی ہو سکتا ہے, سیاسی لوگ کون ہیں, لوگوں کے نمائندوں کے خلاف ہو سکتا ہے. صرف اگر کوئی ظلم کرے گا تو کیا اس کے خلاف احتجاج نہیں کرنا؟ وہ تو پھر ایک ظالم حکومت ہی ہوگی جو فیصلہ کرتی ہے کہ کس کے خلاف کرنا ہے کس کے خلاف نہیں کرنا. کسی نے بجٹ کے حوالے سے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ بجٹ پر ہم کیا بات کریں, ہمارا مسئلہ عمران خان ہے. انہوں نے کہا کہ جی دنیا کے تمام مسئلے آپ چھوڑ دیں, ہمارا مسئلہ جو ہے وہ صرف عمران خان صاحب ہے. آگے سے انہوں نے کہا کہ جی عمران خان نے کہا ہے کہ میں نے علی امین کو سمجھا دیا ہے کہ کے پی کا بجٹ پی ٹی آئی کے نظریے کے عین مطابق ہو, اور یہ بجٹ تب تک نہیں منظور ہوگا جب تک علی امین ماہرین کو ساتھ لے کر عمران خان سے مشاورت نہیں کریں گے. اب یہ کہہ رہی ہیں کہ پورے صوبے کا بجٹ تب تک نہیں منظور ہوگا جب تک پوری ٹیم جو ہے وہ آ کر علی امین گنڈا پور کے ساتھ عمران خان سے ملاقات نہیں کرتی. اس کے اوپر ایکچولی فواد چوہی صاحب نے ٹویٹ بھی کیا. انہوں نے لکھا کہ بجٹ پاس نہ ہونے کا وفاقی حکومت کو کیا نقصان ہوگا, بجٹ پاس نہیں ہوتا تو صوبائی حکومت ختم ہو جاتی ہے. امید ہے عمران خان کو قانونی پوزیشن پر مناسب بریف کیا جائے گا. اور یہ حقیقت بات ہے کہ اگر آپ کی کہیں پہ بھی حکومت ہو, کسی بھی صوبے میں حکومت ہو, اور اگر آپ بجٹ پاس کرانے میں ناکام ہو جاتے ہیں تو اس کو تصور یہ کیا جاتا ہے the sitting government has lost the majority of the house. تو اس کو تصور تو یہ کیا جاتا ہے. لیکن علیمہ خان صاحبہ کو میرا خیال ہے پولیٹکس کے بارے میں پتہ نہیں ہے, کچھ اور الٹیمیٹم دے سکتی تھی, یہ الٹیمیٹم دینے سے بہتر تھا. خیر یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی, اور یہ اوور آل جو ہے وہ خبریں تھیں بجٹ کے حوالے سے بھی, اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے احتجاج کرنے جا رہی ہے 14 تاریخ کو, اس کے حوالے سے بھی اب دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. کیونکہ بیرسٹر گوہر صاحب نے تو اس کو اون کرنے سے انکار کر دیا ہے کہ جی ہمیں تو کوئی پتہ ہی نہیں اور ہمارا اس سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں
आने वाले दिनों में क्या डेवलपमेंट्स होती हैं आपको उसके हवाले से आगाह करेंगे। ये थी अब तक की डेवलपमेंट्स। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह निगहबान। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।